Assalamu alaikum, dear students. Hope you all are fine and your family members are also fine by the grace of Almighty Allah. तो पिछले टॉपिक में हमने पढ़ा था डांस एंड म्यूजिक. तो डांस एंड म्यूजिक, देयर आर टू मेन टाइप्स ऑफ डांस एंड म्यूजिक, क्लासिकल एंड फोक. तो आज का जो टॉपिक है वो है क्लासिकल म्यूजिक. Classical music was performed in temples and in the courts of Indian kings in ancient times. तो क्लासिकल म्यूजिक जो है वो मंदिरों में बजाया जाता था और एंशंट टाइम्स, एंशंट मीन्स पुराने, एंशंट टाइम्स में हिंदुस्तान के बादशाहों के दरबारों में बजाया जाता था कौन? क्लासिकल म्यूजिक. तो देयर आर मेन टू टाइप्स ऑफ क्लासिकल म्यूजिक. वन इज हिंदुस्तान म्यूजिक एंड सेकंड इज कर्नाटिक म्यूजिक. तो नंबर वन जो हिंदुस्तान म्यूजिक है विच वाज डेवलप्ड इन नॉर्दर्न इंडिया. तो ये कहाँ पे डेवलप हुआ? नॉर्दर्न इंडिया ने शुमाली हिंदुस्तान में. इसी तरह से जो सेकंड वन है कर्नाटिक म्यूजिक, तो विच वाज डेवलप्ड इन साउदर्न इंडिया. तो ये कहाँ पे डेवलप हुआ? साउदर्न इंडिया यानी जनूबी हिंदुस्तान में. द वीन, द स्कॉट, द फ्लूट, द सेराड, द मैरीडंगम, द सितार and the tabla are some of the musical instruments used in Indian classical music. ये कुछ म्यूज़िक के इंस्ट्रूमेंट्स हैं, आलात हैं जो हिंदुस्तानी क्लासिकल म्यूज़िक में इस्तेमाल की जाती है. हमारे पास लिटरेचर यानी इल्म अदब की बहुत सारी किताबें हैं जो हमारी मिरास या हेरिटेज का हिस्सा हैं. These include religious literature as well as non-religious literature, यानी मजहबी और गैर मजहबी किताबें. ठीक है. तो रिलीजियस लिटरेचर में मजहबी किताबें आते हैं जैसे कुरान. ये रिलीजियस बुक है, ये मुसलमानों की रिलीजियस बुक है यानी हमारी रिलीजियस बुक है. इसी तरह से जो हिंदू मज़हब है इसकी रिलीजियस बुक है रामायण, महाभारत, वेदास, गीता, पुराणास. तो ये हिंदू की रिलीजियस बुक है. और सिख मज़हब की रिलीजियस बुक है ग्रंथ साहब. तो ये सब रिलीजियस बुक्स हैं, ये हमारी हेरिटेज का हिस्सा हैं. तो जितने भी ये रिलीजियस बुक्स हैं ये भी हमारे हेरिटेज का हिस्सा हैं. नॉन रिलीजियस बुक्स यानी गैर मजहबी किताबें, बुक्स दैट डू नॉट डील विद रिलीजन, वो किताबें जो रिलीजन से ताल्लुक़ नहीं रखते हैं. इनमें कौन कौन सी किताबें आती हैं? स्टोरीज़ यानी कहानियों वाली किताबें, वो किताबें जिनमें कहानियाँ लिखी गई हो, वो कहानियाँ. फोक टेल्स, दास्तानें, ड्रामाज, पोइम्स एट्सेट्रा. तो ये वो किताबें हैं जो नॉन रिलीजियस बुक्स हैं. तो ये भी हमारे हेरिटेज का मिरास का हिस्सा हैं. इसके बाद ओरल ट्रेडिशंस यानी ज़बानी रसूमात. ओरल ट्रेडिशंस आर आल्सो ए पार्ट ऑफ आवर हेरिटेज. ये वो कहानियाँ हैं जो एक जनरेशन दूसरी जनरेशन को सुनाती हैं बाय वर्ड्स ऑफ माउथ, मुंह के ज़रिए से, यानी मुंह से सुनाती हैं. जैसे हमारे दादा दादी हमें कहानियाँ सुनाती थी या उन्होंने अपने बच्चों को कहानी सुनाई, फिर हमारे पेरेंट्स ने हमें कहानी सुनाई और हम अपने बच्चों को ये कहानियाँ सुनाएंगे. ये इसी तरह चलता रहेगा. दे हैव नो रिटन रिकॉर्ड्स. तो ये ओरल ट्रेडिशन जो है इसकी कोई रिटन रिकॉर्ड नहीं है. देयर आर मेजर लैंग्वेजेस इन इंडिया, अबाउट 22 languages spoken in India which are recognized by the Constitution of India. यानी हिंदुस्तान के आइन में ये 22 ज़बानें जो हैं ये दर्ज हैं. Almost every state in our country has its own language. हमारे मुल्क में हर एक स्टेट की अपनी अपनी ज़बान है, लेकिन इसमें जो हिंदी ज़बान है वो ज़्यादातर लोग बोलते हैं हमारे मुल्क में. कौन? हिंदी ज़बान. इस तरह से ड्रेसेस, ज्वेलरीज एंड फूड्स आर आल्सो ए फॉर्म ऑफ आवर हेरिटेज. तो ये भी हमारे हेरिटेज का हिस्सा है, ड्रेसेस, ज्वेलरी, फूड. ठीक है. तो साड़ीज एंड शलवार कमीज आर मोस्ट पॉपुलर ड्रेसेस अमंग वुमेन्स. तो साड़ी और शलवार कमीज जो है ये मशहूर ड्रेस है किन में?
گھاگرا چولی از کامن ان گجرات، راجستھان، مدھیہ پردیش اینڈ ہریانہ. تو گھاگرا چولی ڈریس جو ہے یہ عام طور پر گجرات، راجستھان، مدھیہ پردیش اور ہریانہ میں پہنی جاتی ہے. تو آدمی جو ہے وہ یوزولی جو ہے کیا کرتے ہیں، کرتا پوجامہ اور دھوتی پہنتے ہیں. ٹراؤزرس، شرٹس، تو یہ دونوں مرد اور عورتیں دونوں پہنتے ہیں، لیکن کہاں پہ؟ ٹاؤنز اور سٹیز میں. تو اس طرح سے یہ بھی ہماری کیا ہے، ہیریٹیج کا ایک حصہ ہے. فوڈ، غذا جو ہے یہ بھی ہمارے ہیریٹیج کا حصہ ہیں. شمالی ہندوستان میں کون کون سا کھانا زیادہ مشہور ہے؟ راجما چاول، چولی چاول، نان، تندوری چکن. تو یہ زیادہ تر کہاں پہ مشہور ہے؟ شمالی ہندوستان میں. اس کے علاوہ جو ایسٹرن کا پارٹ ہے، ایسٹرن ہندوستان میں، مشرقی ہندوستان میں، وہاں پہ رائس اور فش زیادہ کیا ہے، پاپولر ہے، مشہور ہے. اور ساؤتھ انڈیا میں کون سا کھانا مشہور ہے زیادہ؟ وہاں پہ زیادہ مشہور ہے اڈلی، ڈوسا اینڈ سامبر. تو لوگ ان کھانوں سے لطف اٹھاتے ہیں کہاں پہ؟ ساؤتھ انڈیا میں. تو یہ کھانے جو ہیں، فوڈز جو ہیں، یہ بھی ہمارے ہیریٹیج کا ایک حصہ ہیں. اسپیشل ڈیکوریشن سچ ایز رنگولی اینڈ الفا آر اے پارٹ آف آور ہیریٹیج. یہ رنگولی اور الپا جو ہے یہ دروازوں پہ اور گھروں کے دیواروں پر مختلف قسم کے رنگوں اور پھولوں سے بنائی جاتی ہے. کون؟ رنگولی اور الپا. بہار کے کچھ حصوں میں لوگ اپنے گھروں کی دیواروں کو سجاتے ہیں ایک خوبصورت ڈرائنگ سے. اس کو مدھو بنی آرٹ کہتے ہیں اس ڈرائنگ کو، جو بہار کے لوگ اپنے گھر کی دیواروں پہ اوپر سجاتے ہیں. تو ڈیکوریٹنگ the wall of a house is also a big part of culture in راجستھان. یعنی ڈیکوریٹ کرنا کن کو؟ مکانوں کی دیواروں کو سجانا، یہ راجستھان کے کلچر کا ایک حصہ ہے. کون؟ یہ اپنے دیواروں کو سجانا. اسی طرح جن کپڑوں کے اوپر کڑھائی کی جاتی ہے، یا کشمیری شالز کے اوپر، یا ہم جو قالینس بچھاتے ہیں ان کے اوپر جو کڑھائی کی جاتی ہے، یہ ایک روایت ہے جو ایک نسل سے دوسری نسل تک چلی جاتی ہے. تو یہ بھی ہمارے کلچر کا ایک حصہ ہیں. تو سپورٹس میں ہم چیس اور پولو جو ہم کھیلتے ہیں، یہ بھی ہماری میراث یعنی ہیریٹیج کا ایک حصہ ہے. تو thus we can see that we have a rich and varied heritages. We should be proud of it. ہمیں اس کے اوپر، ان ہیریٹیج کے اوپر کیا ہے، فخر کرنا چاہیے. اینڈ پرزرو اٹ کیئرفلی. اور ہمیں ان کی کیا کرنی چاہیے، حفاظت کرنی چاہیے. سو دیٹ وی کین سیفلی پاس اٹ ڈاؤن ٹو آور فیوچر جنریشن. تاکہ ہم محفوظ طریقے سے اس کو جو آنے والی ہماری جنریشن ہے اس میں کیا کرے، منتقل کر سکے. کس کو؟ اس ہیریٹیج کو. تو یہ ہم ہیریٹیج، تمام ہیریٹیج جو ہیں یہ ہمارے لیے کیا ہے، ایک اہم حصہ ہیں. تو اس طرح سے یہ لیسن ختم ہوئی. باقی بس.